रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सदाकत अली अब्बासी साहब ने। सदाकत अली अब्बासी साहब, वैसे तो बहुत से सवाल हैं जो आ रहे हैं इस वक्त दिमाग में, लेकिन परफॉर्मेंस एग्रीमेंट पे दस्तखत होना, इतनी ज़्यादा हम कोशिश करेंगे कि वी मेक श्योर कि मिनिस्टर्स जो हैं, जो वुज़रा हैं, जो एडवाइज़र्स हैं, वो काम करें। मतलब उनका तो काम ही है वो काम करना, तो हमें इस डॉक्यूमेंट की ज़रूरत क्यों पड़ी है? जी बहुत शुक्रिया, आपको सुबह खैर। देखें, जब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आई है पॉलिटिकल अरीना में, हमने पाकिस्तान को बदलने की बात की थी। क्योंकि बहुत सारी सियासत चल रही है, इसलिए बहुत सारी बातें शायद मीडिया की नज़र से ओझल हो जाती हैं। एक सबसे बड़ी बात ये थी कि वज़ीर आज़म हर हफ्तावार बाकायदगी से कैबिनेट का इजलास बुलाते हैं जो घंटों चलता है, और उसमें हर डिवीजन, हर मिनिस्ट्री का एजेंडा होता है और उस पर उनके सवाल और जवाब होते हैं। लेकिन इस चीज़ को मीडिया नहीं उस तरह हाईलाइट कर सका, और ये शायद इससे पहले माजी में इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती थी। एक कैबिनेट के इजलास हुआ करते थे किसी इशू पे, और इशू बेस्ड इजलास हुआ करते थे, जबकि अब ये बाकायदगी से होते हैं और हर मंगल के दिन इजलास होता है। अब इसको मजीद बेहतर करने के लिए और एक प्रोफेशनल इसमें एक पैटर्न लाने के लिए वज़रा को, डिविजन को और मिनिस्ट्रीज को एक की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स दिए जाएंगे कि आपने कौन कौन से ऑन गोइंग चीजें चलानी है, कौन कौन से नई आपने चीजें डालनी है, और एक ओवरऑल कैबिनेट की जो एक स्ट्रेटजी है उसमें हर डिवीजन, हर मिनिस्ट्री अपनी अपनी परफॉर्मेंस पे जवाबदेह होगी। उसमें खाली मिनिस्टर की नहीं, पूरे डिपार्टमेंट की परफॉर्मेंस एवेल्युएट होगी और कैबिनेट में वो डिस्कस होगा। अच्छा, एक चीज़ बताइएगा, जैसे आपके अभी 2.5 साल गुजरे हैं तो इसमें परफॉर्मेंस पर काफ़ी ज़्यादा सवालात उठ रहे हैं, बड़ी तनकीद भी की जाती है, तो इससे ये नज़र आ रहा है कि वज़ीर आज़म खुद भी ये बात रियलाइज़ कर रहे हैं कि वज़ीरों की परफॉर्मेंस अप टू द मार्क नहीं है और उसके लिए एक ये प्लान बनाया गया है। तो क्या वजारतें भी आने वाले वक्त में चेंज होने जा रही हैं, लोगों को भी तब्दील किया जाएगा? देखिए, वो कहते हैं देयर इज ऑलवेज रूम फॉर इम्प्रूवमेंट, हमेशा बेहतरी की गुंजाइश होती है। जो कुछ हुआ है ये भी बहुत अच्छा है, लेकिन इससे बहुत अच्छा भी हो सकता था। तो जब हमने कहा था कि हमने पाकिस्तान को बदलना है और इसको नया पाकिस्तान बनाना है और तब्दीली की हम बात करके आए थे, तो वो तब्दीली जाहिर है हर सिस्टम पे, हर जगह पे होगी। तो ये परफॉर्मेंस अच्छी थी या नहीं थी, ये भी एक डिबेट है, लेकिन और बहुत अच्छी हो सकती थी, वो करना है। और उसको इस तरह के किसी एक मिनिस्टर की अपनी जो इंटेग्रिटी है, उसकी जो अपना काम करने की आदत है, उसकी बजाय सबको एक अच्छा, एक और सदाकत साहब, एक और चीज़ बताइएगा, क्योंकि देखें ये भी काफ़ी ज़्यादा तनकीद होती है कि आपके जो वुज़रा हैं, कुछ वुज़रा ऐसे हैं कि जो पार्टी पॉलिसी से हट के भी इस तरह के बयान देते हैं, अपनी राय उसको बनाकर। तो क्या ये तो नहीं होने जा रहा कि उन पर एक थोड़ा सा उनकी मॉनिटरिंग के लिए कि वो इस तरह ना करें, उनको इन लाइन रखने के लिए कि कोई ऐसा बयान ना दे दें जो मुश्किल हो जाए, क्योंकि अक्सर ऐसे बयान आ चुके हैं जिनको डिफेंड करना भी हुकूमत के लिए मुश्किल हुआ है? नहीं, अगर किसी को डिसिप्लिन करना है तो वो भी कोई गलत बात नहीं है, लेकिन बयानात देने के लिए वजीर आजम ने मिनिस्टर्स की कुछ लोग और कुछ स्पोक्स पर्सन की टीम बनाई हुई है जिनका काम है वो पार्टी पॉलिसी, गवर्नमेंट पॉलिसी बताते हैं। आम मिनिस्टर्स को अपनी मिनिस्ट्री के अलावा बात करने की उस तरह इजाजत नहीं है अपनी जाती राय, क्योंकि वो बहुत सारी कंफ्यूजन और बहुत सारी आपस में चीजें मतलब कंफ्यूजन पैदा कर देते हैं। वो एक अलग वजीर आजम तकरीबन हर हफ्ते 10 दिनों में उस टीम से मिलते हैं जो तर्जुमानों की टीम होती है, जो गवर्नमेंट का नैरेटिव लेके चलते हैं। लेकिन इसमें ये कि बहुत सारे ऐसे मिनिस्टर्स हैं जिनको शायद वो एक नए पेस पे काम करने का तजुर्बा नहीं है, या नए पेस पे काम करके उनकी कोई परफॉर्मेंस एवेल्युएट नहीं होती, सजा जजा का कॉन्सेप्ट नहीं है। तो वो ऐसा हो कि कोई इंडिकेटर्स हों जिसकी बुनियाद पे आप किसी वजीर को बदलें या किसी वजारत को बेहतर इनाम दें, या किसी को अगर तब्दीलियां उसमें करनी है या उसको कोई यानी उसकी कोई सजा जजा करनी है, उसके लिए जी अब्बासी साहब, ये सजा जजा की जो आप बात कर रहे हैं, तो इसमें वाकई मतलब अगर बहुत अच्छी परफॉर्मेंस है तो कुछ ब्राउनी पॉइंट्स हो गए, सजा में क्या आएगा? मतलब अगर किसी की परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है तो उसको वजारत से हटा दिया गया है। मतलब अगर इतनी एग्रीमेंट पॉलिसीज वगैरह बन रही हैं तो उसको आगे किस तरह लेके चलना है? जिस तरह आपने खुद ही जिक्र कर दिया, तो उसके भी कुछ पॉइंट्स जो हैं वो दर्ज कर दिए गए हैं। फ्रैंकली इमरान खान साहब से आप कुछ भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं, जो किसी को भी हटा सकते हैं। और आपने देखा माजी में
کہ بہت اہم وزراء کی ان کے پورٹفولیو تبدیل کیے گئے, کئیوں کو تبدیل کر دیا گیا, تو یہ بالکل ہم سارے ڈسکس کرتے ہیں. بالکل حیران کن حد تک یہ اس طرح بھی اعظم صاحب دیکھیں کہ ایک دم وزیر ریلویز چینج کر دیے گئے اور پھر وزیر داخلہ شیخ رشید صاحب آ گئے. اچھا یہ کہیے گا کہ کیبنٹ منسٹرز ہیں, ان کے لیے یہ خاص طور پر جو بھی آپ پلان لا رہے ہیں, ابھی تو ظاہر ہے یہ مزید بھی اس کی ڈیٹیلز آئیں گی, یا پھر یہ معاونین خصوصی جو ہیں وہ آ کر جو بات کرتے ہیں یا پھر پالیسیز کی بات کرتے ہیں یا سیاسی طور پہ بات کرتے ہیں, ان پر بھی کوئی اس قسم کی اس میں شک ہوگی یا لاگو کریں گے کچھ نہ کچھ آپ؟ دیکھیں جو منسٹر حضرات ہیں, جو ایم این ایز ہیں یا سینیٹرز ہیں, وہ نارملی پولیٹیکل لوگ ہوتے ہیں, اور بہت سارے ایسے ڈپارٹمنٹس ہیں جو پیورلی ٹیکنیکل ہوتے ہیں. اگر آپ نے کوئی آئل اینڈ گیس پہ کرنا ہے یا کسی آئی ٹی پہ کرنا ہے یا کوئی آپ کا نیشنل سیکیورٹی کا کوئی ایڈوائزر ہے, تو وہ بیسیکلی پروفیشنلز ہوتے ہیں, وہ نارملی سیاست کے اسکرین سے اوپر نہیں آتے. یا بعض جگہ پہ ایسی کسی ایکسپرٹ کی ہو سکتا ہے آپ کے پاس کمی ہو, تو وہ اس سلسلے میں آتے ہیں, اور وہ بالکل اس سارے سسٹم کا حصہ ہیں, اور ان کی پرفارمنس میری بھی باری ہے تو لہٰذا میں بھی ان سے پوچھ ہی لوں. بھائی صاحب آپ ہمارے ساتھ ہیں تو یہ بھی پوچھنا ہے کہ پارٹی اجلاسوں کی خبریں بھی اگر ہم دیکھ لیں, وزیر اعظم کے اپنے خطاب بھی اور بیان بھی اگر سن لیں, تو یہ بھی نظر آتا ہے کہ ان کا موقف یہی ہے کہ سب مسائل کی وجہ پچھلی حکومتیں ہیں. تو اب جو یہ اگریمنٹ پالیسیز وغیرہ بن رہی ہیں, تو اس بات پہ تو اب نہیں جایا جا سکے گا جی یہ کام اس لیے نہیں ہوا کیونکہ پچھلی حکومت یہ کر کے گئی تھی, تو یہ چانس بھی سارا نکل جائے گا. ایم آئی رائٹ؟ نہیں, جب آپ بات ہمیں کرتے ہیں کہ جی گیس کیوں کی شارٹیج ہے, بجلی کیوں مہنگی ہو رہی ہے, تو ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ پچھلی حکومتوں نے ایل این جی کے معاہدے کیے, پچھلی حکومت نے بجلی کے معاہدے کیے, پچھلی حکومت نے قرضے لیے, پچھلی حکومت نے بہت خسارے رکھے, تو وہ تو بات چلتی رہے گی. لیکن اگر ہم آنے والے دنوں میں ہم ٹھیک کریں گے, ہم کتنا ٹھیک کریں گے, جتنا خراب کیا آپ نے 40 سال ایک ملک کو خراب ہونے دیا ہم نے اور آپ نے, اب اس کو ٹھیک کرنے کے لیے ظاہر ہے حکومت کو ٹائم تو چاہیے. تو یہ دونوں باتوں کا مکس ہے, اپنی پرفارمنس بھی ٹھیک کرنی ہے اور جو پیچھے خراب کر کے گئے ان کا بھی بتائیں, تاکہ لوگوں کی سیاست میں بڑی یادداشت بڑی کمزور ہوتی ہے. اچھا یہ کہیے گا صداقت صاحب, یہ کہیے گا کہ آپ سزا جزا کی بات کر رہے ہیں, بہت اچھی بات ہے, سزا جزا ہونی چاہیے, لیکن سزا یعنی ہم نے جو ابھی تک سزا دیکھی ہے کہ کوئی پرفارم نہیں کر رہا تو اس کی وزارت سے ہٹا کے دوسری اسے وزارت دے دی جاتی ہے, بس یہاں تک سزا ہے یا پھر کوئی اور بھی سزا ہوگی؟ اور دوسری بات یہ کہ پرفارمنس اس کا مطلب ہے کہ آپ کو انسیٹل جو چیز کر رہی ہے اور اپوزیشن بھی اس پہ تنقید کر رہی ہے, وہ پرفارمنس ہے, کیونکہ آپ یہ کہتے ہیں کہ آپ بڑے ریلیکس ہیں لیکن اپوزیشن کا وہ این آر او وغیرہ تو چھوڑ دیں, لیکن جو پرفارمنس کی اپوزیشن بات کرتی ہے وہ صحیح جگہ ٹارگٹ کر رہی ہے حکومت کو, جس سے آپ تھوڑا سا پریشان بھی ہیں, اور یہ اچھی چیز ہے آپ جو لائیں, لیکن وقت کا بھی تقاضا ہے. دیکھیں پارلیمانی جمہوریت کی اپنی مجبوریاں بھی ہوتی ہیں کہ ہمیں ایک جو الیکٹڈ لاٹ ہے وہاں سے لوگ چننے ہوتے ہیں, اور ضروری نہیں ہوتا کہ ایک آدمی جو ایم این اے بن گیا ہے اس کو ریلوے کا بھی پتہ ہے, اس کو سیکیورٹی کا بھی پتہ ہے, اور اس کو آئی ٹی کا بھی پتہ ہے. لہذا ان کی آگے پیچھے جو ہے نا وہ یعنی تبدیلیاں ہوتی رہتی ہیں, اور لیکن ہم اس پول سے باہر جا نہیں سکتے. اس پول سے باہر جانے کے لیے پھر ہمارے پاس آئینی اور قانونی رکاوٹیں ہیں. لہٰذا سزا جزا یہ نہیں ہو سکتی کہ آپ اس بندے کو ایم این اے شپ ختم کر دیں, کیونکہ گورنمنٹ نے چلانا بھی ہوتا ہے اور سیاسی معاملات بھی ہوتے ہیں, پارلیمان میں بھی آپ نے اکثریت رکھنی ہوتی ہے. جو تجربہ کار لوگ ہیں ان کی ضرورت بھی ہوتی ہے. ہاں اگر آپ منسٹر لیول پہ ہیں تو آپ نے تو مینجمنٹ ہی کرنی ہے, اس لحاظ سے سزا جزا بھی ہوتی ہے, اور آپ آئندہ ہو سکتا ہے دیکھیں کہ کئی وزیروں کو یہ اچھی بات ہے, اس کو ہم ضرور انکریج کریں گے, اور اس میں ایک اکاؤنٹیبلٹی فیکٹر بھی آ جاتا ہے کہ آپ خود ہی اپنے یو آر اکاؤنٹڈ فار واٹ آل یو ہیو اچیوڈ اور ناٹ. صداقت علی عباسی صاحب بہت بہت شکریہ ایکسپلین کرنے کا کہ اس کا کیا مطلب ہے. اب ایک چیز میں ہے, سیاسی ایکٹیویٹی ہونا دیکھیں کتنا ضروری ہے, کہ اگر سیاسی ایکٹیویٹی ختم ہو جائے اس ملک میں اور اپوزیشن نہ رہے تو پھر حکومت بڑی ریلیکس ہو جاتی ہے. ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ اپوزیشن ہے, وہ کچھ بھی ہے, سارے معاملات آپ چھوڑ دیں, لیکن اپوزیشن تنقید کرنے کے لیے ہے, اور اس کی وجہ سے پریشر بھی حکومت پر ہے کہ پرفارم کریں. یہ آپ کسی بھی کمپیٹیٹیو سچویشن میں آپ دیکھ سکتے ہیں, جب تک کوئی کمپٹیشن نہیں ہوگا, کچھ پروو نہیں کرنا ہوگا, تو دین یو ول بی ویری کمپلیسنٹ. تو سیم گوز فار دا گورننس ایز ویل.